नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ज़मा ख़ुगो तालिब इल्मानु मलगरो द ग्लोबल कंप्यूटर इंस्टीट्यूट टोपी द तरफ ना ताउस तप क्लास के खुश आमदीद वाम। डुम्बे मंगा प्रोग्राम बस स्टार्ट कऊ इंशाअल्लाह द MS वर्ड ना ज़का चे MS वर्ड यो डॉक्यूमेंटेशन प्रोग्राम दे आओ दगे डॉक्यूमेंटेशन प्रोग्राम दे द पार इस्तेमाली की चे देखे मंगा मुख्तलिफ किस्म ला डॉक्यूमेंट्स तैयार हो, यानी देखे मंगा बुक्स लिखू, देखे मंगा दरख्वास्त मज़ामीन वगैरह दा टूल सीजुना देखे द लिखलो जो सुमरा कार दे आगा पर वर्ड के देशी खपा आसानी सरा सीवीज़ वगैरह तैयारी देशी नो रुम्बे बमंगा द वर्ड स्टार्ट अखलू और द दे तरीके कार बदावी मुंगता मुख्तलिफ मलगरो पर फेसबुक बांधे और दगस्यम दा सजेशन राक चितासु प उर्दू के खपल लेक्चर रिकॉर्ड कई और दा प नेट बांधे वर कई द आम द तलबा इस्तफादे द पारा नो दागोई राय और दागोई द हुक्म एहतराम बमुंग कौ मुंग बा यो क्लास प उर्दू के और यो क्लास प पख्तो के ज़कचे ज़मन ज़्यादातर ताल्लुक़ द KPK द तलबा सरवी और दलत द पख्तो चलन ज़्याद थे नो लिहाजा मुंग बा यो क्लास प पख्तो के अटेंड कौ और चिकम बल क्लास द दगे वर्जन द दगे क्लास चिकम लेक्चर दे अगा बल प उर्दू की नो राज़ी चनन मुंगा प माइक्रोसॉफ्ट वर्ड बांधे इब्तिदा वकूद MS ऑफिस माइक्रोसॉफ्ट MS माइक्रोसॉफ्ट कॉर्पोरेशन यो कंपनी दा चे आगे दा प्रोग्रामों जोड़ करी दी नो चे कम प्रोग्राम सरा MS राशि यानी MS वर्ड, MS एक्सेल, MS पावर पॉइंट, MS एक्सेस वगैरह, MS फ्रंट पेज वगैरह नो देना दा पता लगी चे दा माइक्रोसॉफ्ट कंपनी वाला जोड़ करे शवे प्रोग्राम दे नो प MS ऑफिस के दन्ना सलूर प्रोग्रामुना उमूमन पढ़ावेगी आगे के वर्ड, एक्सेल, पावर पॉइंट और एक्सेस दा सलूर प्रोग्रामुना पे MS ऑफिस के दन्ना आम पाकिस्तान की दन्ना टीच की दिसरा फ्रंट पेज हम दे दासी सो नूर वाड़ प्लगइन्स प्रोग्रामुना हम रागली द माइक्रोसॉफ्ट वालो, लेकिन ज़्यादातर कार चूँकि प कंपनीज लेवल बांधी प दे सलूर प्रोग्रामुना की लिहाजा दगा ज़्याद पढ़ावीगी हम टीच की हम दगा ज़्याद राज़ी मुंगा आगाज़ को द माइक्रोसॉफ्ट वर्ड मुंग बा राशु खपल स्टार्ट बटन ला प विंडोज़ मुख्तलिफ विंडोज़ वर्जन्स दी नो हर यो विंडोज़ के खपल बटन दी तल स्टार्ट लिखल हुई बाज़ विंडोज़ के दास यो बटन जोड़वी और चिकला मुंग माउस पॉइंटर आगे ज़ै तरावलू नो व तबरा स्टार्ट लिखल राशि कमेंट्स व सर राशि नो स्टार्ट पर क्लिक को राबशु माइक्रोसॉफ्ट वर्ड 2010 सत या हर यो ऑफिस चिताउ सरवी अगबा माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में मुंगा क्लिक को कबिल फर्ज दीजे किताउ सरा माइक्रोसॉफ्ट वर्ड लिखले नवी नो तासुबा आल प्रोग्राम्स तराशी आल प्रोग्राम्स के बाद तासु दलता उगरई चे माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस कम ज़ायके लिखले दे दा मुसरा माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस लिखले दे पदे पर डबल क्लिक वर्कू और दल तनबा मुंगा माइक्रोसॉफ्ट वर्ड बांधी क्लिक वर्कू नो माइक्रोसॉफ्ट वर्ड बा मुसरा कुलावशी यो बला तरीका हम दा साइट तक क्लिक वर्क पे डेस्कटॉप बांधे स्टार्ट बटन क्लिक कई और दा सर्च प्रोग्राम एंड फाइल्स चे कमता उस तमखामख यो सर्चिंग बार कारी देके दन्ना क्लिक वर्क यो दल तौली कई विन वर्ड WINWORD विन वर्ड दा मुंगवली को दा दे मखामख मुंगता विन वर्ड द वर्ड आगा एग्जीक्यूटेबल फाइल मुंग सकरागे दलता डायरेक्ट तासु इंटर वर्क कई नो हम वर्ड कुलावीगी औ कतासु विन वर्ड लिखलो ना पास पदीजे क्लिक वर्क कई नो हम वर्ड प्रोग्राम बदर तक कुलावीगी ची वर्ड प्रोग्राम कुलावशी नो दा जुमुंग द वर्ड MS माइक्रोसॉफ्ट वर्ड एनवायरनमेंट ते मुंग सरा देता टाइटल बार वही दा जमुंगा मेन्यू बार आओ दा जमुंगा टूल बार्स दी पेड्स दी चे हर मेन्यू सरा खपल पेड खपल टूल बार कुलावीगी दा जमुंग पेज दे दी पेज के दन्ना बमुंगा लिखल कऊ दा उगरई दा
دا سکرول بار دی. دې سکرول بار باندې ځان پوه کوي چې مونږ ماوس پوینټر دا چې کم دا تیر نشان تاسو ته ښکاري دې ته مونږ پوینټر وایو. دا پوینټر چې کله مونږ دې ځای ته راولو او دا یو ماوس چې کم کلیک دی دا مونږه پریس کوو نو دا به مونږ سره پیج به لاندې طرف ته سکرول کېږي. داسې هم کیدای شي چې مونږ ماوس دې ځای ته راولو او بټن هولډ ونیسو او بره راښکو یا لاندې راښکو نو مونږ ته به پیج سکرول کېږي. بل دا پیج که تاسو وایي چې مونږ ته پوره سکرین کې وښایه زوم آوټ که دا مونږ ته نو دې ځای له راشئ دا زمونږه زوم کمانډ دی. دا چې ماوس بټن په دې بټن باندې ماوس بټن هولډ وساتئ دباو ونیسئ او داسې دې طرف ته راښ کوئ نو ستاسو پیج به تاسو ته زوم آوټ شي پوره سکرین باندې به پیج ښکاري او که دې طرف ته راښ کوئ نو پیج به بیا واپس زوم ان کېږي. اوس دې کې لیکلو څه طریقې کار لیکلو دا دی چې تاسو سره کیبورډ د مخې ته دې کیبورډ باندې خپل چې څه ټایپ کول غواړئ هغه ټایپ کوئ. مثال کے طور په زه دلته لیکل کول غواړم ګلوبل کمپیوټر ټوپي ثوابي. دا لیکل ما وکړل. Global GCI is the leading institute of information technology in Sawabi. دا لیکل ما وکړل. اوس زوام چې تاسو داسې وکئ چې دا پیج دې پیج کې دننه ما ته بل پیج راولا. یو خبره یاد ساتئ چې بعض اوقات بعضې خلک وایي چې نوې فایل راواخله نو هغوی دلته فایل مینیو کلیک کی او نیو ورکي. حالانکه د هغوی مقصد دا وي چې زه د دې د لاندې مزید لیکلو کا بل پیج کې ماته لیکلو کا نو که بل پیج کې لیکل کول غواړئ نو بیا به خود دغسې لیکل کوئ لاندې طرف ته به دا لیکل به مخې ته ځي یا تاسو انټر سمپل پریس کوئ نو هم به دا تاسو ته مخې ته ځي او اخر به بل پیج ته واړېږي. یا که یو پیج نه بالکل بل پیج ته اړېدل غواړئ ډایرکټلی تاسو وایئ چې پیج نمبر 1 نه موږ اوس 2 کې ولاړ یو موږ ډایرکټ 3 نمبر پیج ته ځو. دلته وګورئ پیج 2 آف 2 تاسو څخه لیکلی دی. مونږ څخه 2 پیج دي او 2 نمبر پیج کې مونږ ولاړ یو. دا بره 1 نمبر پیج دی او دا 2 نمبر. مونږ 3 نمبر پیج ته ډایرکټ ځم نو کیبورډ نه به کنټرول انټر پریس کوي. کنټرول بټن به هولډ وساتئ او انټر به پریس کوي نو دا وګوره مونږ سره راغی 3 آف 3 یعنی مونږ دا 3 نمبر پیج کې ولاړ یو. دا زمونږ 3 نمبر پیج دی. بره مونږه سکرولینګ وکړو د ماوس چې کوم ماوس که تاسو څخه ماوس ویل والا وي نو ویل به داسې تاو کوي ګماو به کوي دا به بره طرف ته واپس سکرول کېږي. یا دې ځای نه ماوس تاسو ته وي چې دې ځای نه هم کته بره راتلی شو. دا طریقې کار مونږ وکړو. دا پیجونه پیج وایز مونږ لیکل وکړل دلته. ټیک شو. نن امید لرم چې دومره کلاس به ډیر وي. سبا به انشاءالله بیا مونږ مزید کار کوو.